हम्द शरी मैंने पेश की, इसके साथ ही जिनकी मैंने हम्द पेश की उन्हीं के वालिद मोहतरम इमाम अहमद रज़ा खान फाजले बरेलवी रहमतुल्लाही ताला अलैह, उनका कलाम नातिया पेश करता हूँ। अर्श हक है मसनदे रिफात रसूलुल्लाह की, अर्श हक है मसनदे रिफात रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। और आला हज़रत फरमाते हैं कायनात में जिसको जो कुछ मिला है हुजूर के सदके में मिला। लावरबिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, लावरबिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की, बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। और आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो मोजज़ात का जिक्र फरमाया। आपको याद होगा एक तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली पाक के इशारे से चांद को दो टुकड़े फरमाया, और फिर उंगली उठाई तो डूबे हुए सूरज को वापस मोड़ा। इन दो मोजज़ात को आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला ने अपने नातिया शेर में यूं बयान फरमाते हैं, सूरज उल्टे पांव पलटे चांद इशारे से हो चार, सूरज उल्टे पांव पलटे चांद इशारे से हो चार, अरे अंधे नजदी अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की, अंधे नजदी अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की, अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। और आला हज़रत का फैसला क्या है, आला हज़रत का फैसला क्या है और हम आशिकों का फैसला क्या है। शायर कहते हैं, आला हज़रत फरमाते हैं, तुझसे उल जन्नत से क्या मतलब नजदी दूर हो, तुझसे मतलब नजदी दूर वो, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह के, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूल
بلاغ کی وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مستغنی کا معنی ہوتا ہے بے نیاز ہو جانا، یعنی جو سرکار سے بے نیاز ہو گیا، جس کو سرکار کی ضرورت نہیں ہے سرکار کو بھی اس کی ضرورت نہیں۔ سیدھا سادھا مطلب اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ارے ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کے، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی۔ اور جو دن رات سرکار کیا سرکار کی ناتے سنتے ہیں، سرکار کا میلاد مناتے ہیں، ان کے لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اہل سنت، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی۔ اور ہم ساری رات بھی بیٹھے رہے ہیں تو ان کا میلاد کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ ہم ساری رات ناتے پڑھتے رہیں بلکہ ساری زندگی بھی سرکار کی ثنا خوانی کرتے رہیں تو حق ادا نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ خود خالق کائنات ان کی ناد پڑھ رہا ہے۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی یہی فرماتے ہیں اے رضا خود صاحب قرآن مداح حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی۔ ماشاءاللہ لگتا ہے آپ کا ذوق مجھے اور کچھ چند نعتیں بھی پڑھا لے گا۔ محبت سے ذرا مل کر درود شریف پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ وسلم۔